अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू द बेस्ट नावल दोस्त धर्म रिटन बाय जी अंसारी। एपिसोड नंबर 2 स्टार्ट करते हैं। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी का कॉल 104, 105, 106। वो रुंदीर ने कहत ज़दा आवाज़ में पुशअप्स लगाते साथ साथ तादाद गिन रहा था। पीएमए के वसी और इस ग्राउंड में सुबह के 9 बजे पीटी के बाद सब अपने ग्रुप्स में रोज़मर्रा की ट्रेनिंग के बाद रेस्टिंग पीरियड के लिए जा चुके थे। वो अकेला अपनी तकलीफ करते सजा भुगत रहा था। कमर तो जैसे टूटने वाली ही थी। स्टैंड इरेक्ट जेंटलमैन, सीधे खड़े हो जाओ जेंटलमैन। आर्मी यूनिफॉर्म में मलबूस सीने पर कैप्टन का रैंक सजाए गुड लुकिंग से कैप्टन अशमल की बात पर वो लड़खड़ाता खड़ा हुआ और मुर्दे से सल्यूट मारा। सो नाउ यू कैन गो, अब आप जा सकते हैं। अंदाज ऐसा था कि जैसे कह रहा हो मूड आराम है, अब सुकून है। मेरा कैप्टन साला किसी दिन मुझे माजूर करके ही दम लेगा, वो बड़बड़ाया। वह पसीने में शराबुर कमरे में दाखिल हुआ तो रहम अफसरदा से शक्ल बनाए मोबाइल को घूर रहा था। ये 2 किलो के मुँह को मसीह लटका कर नहुसत फैलाने की वजह। वो बेड पर ऊँधे मुँह लेटते हुए बोला, यार वो तेरी भाभी नंबर 3 रिप्लाई नहीं दे रही, हफ्ता होगी इंतज़ार करते। राम के आवाज़ सुनकर सभी को लगा जैसे अभी रो देगा। यार हमने तो सारी प्लानिंग कर रखी थी, एक छोटा सा प्यारा सा घर होता मेरा और मेरी मीना का। 5-6 प्यारे प्यारे गोलू मोलू बच्चे होते हमारे जो मुझे पापा पापा कहकर मेरा कलेजा ठंडा करते। पुरसकून से ज़िंदगी होती मेरी और मेरी मीना की। हाय मैंने तो पेरिस का हनीमून डेस्टिनेशन भी चुन लिया था। पता नहीं मेरी मीना किस बात पर नाराज़ होगी मुझसे। मुझे तो लगता है हंसदों की नज़र खा के मेरी खुशियों को। हाय वो सभी को घूरते हुए बोला। हाय इसने निशान रोकड़े के गाने की टांग तोड़ी। वो जो अपनी दुखती टांगें दबा रहा था फ़ौरन बोला, एक मिनट, ये सारी प्लानिंग हर दूसरी लड़की को देखकर करना शुरू कर देता है। मेरी माँ ये सब छोड़ तू आखिरत की अदीब पकड़ और अल्लाह तौबा कर कि यहाँ की लड़कियाँ तेरे लिए नाकाफ़ी हैं और 70 हूरों वाली ऑफर पर गौर कर। और वैसे भी इस दुनिया में तो बाफजल खुदा तुझे एक भी नहीं मिलने वाली। इसने पहले इसे हरी हरी दिखाई फिर कब्र दिखाई। अल्लाह को मान सभी क्यों भरी जवानी में मुझसे ऐसी खौफनाक बातें कर रहा है। और बस मैं कह रहा था ना तेरी नज़र मेरी मोहब्बत की नहीं खुले डूबी। अब इसमें मेरा क्या कसूर कि तेरे नसीब में लव बर्ड मटेरियल की बजाय बेबी गर्ल मटेरियल है। तो अपने खुद की चॉइस पर बेबी गर्ल ने माँ बेबी गोद ले रहा। इसने इसके दुखते लफ्ज़ पर हाथ रखना चाहा मगर सभी ने इसके कवाले पर ज़रा बराबर भी रद्द अमल ना दिया। कल सुबह की मेरी सवा जाने की पैकिंग करके सुबह 7 बजे उठा देना। और वह नींद के आगोश में उतर गया। पीछे रहम करस कर रह गया। सालक हाउस में दोपहर के खाने की मेज़ पर सभी घरवाले मौजूद थे सिवाय विश्मा के। वो अभी तक कॉलेज से नहीं लौटी थी। बेजी सरबराही पर कुर्सी पर बरजमान गोए हुई। सालक मियाँ, 2 जवान लड़कियां घर में बैठी हैं और तुम तो ऐसे सुकून से बैठे हो जैसे बेटों की कतारें लगी हों। अल्लाह ने एक ही बेटा दिया और वो भी तुमने फ़ौज के हवाले कर दिया कि लो भाई एक ही नक्ता मेरे शिमला में वो भी निकालो। बेजी हद से ज़्यादा साफ को थी। वो तो सिरे से फिर फ़ौज में जाने के खिलाफ थी। साला खान जो पहले ही मीडिया पर शाज़मान की इनके मुकाबले सिर्फ इलेक्शन लड़ने वाली बात पर दबे बैठे थे, बेजी की बात पर तो जैसे इन्हें पितंगे ही लग गए। बेजी विश्मा के लिए मैंने सोच रखा है और रही बात ज़रलाश्ता की तो आप सब जानती हैं। वह तंग कर बोले। अपना नाम सुनकर 22 साल की साली आंखों वाली पठानी हुस्न दमकती दूधिया रंगत गुलाबी सूट में मलबूस ज़रलाश्ता। इसे देखकर लगता था जैसे खालिक ने बड़ी फुर्सत में बनाया हो कि आंखें लबालब आंसू से भरी थीं कि अब वो मौजू आने वाला था जो इसके लिए सुहाने रूह था। पता नहीं जावक ने क्या सोचकर इस कम नस्ब को हमारा ख़ानदान का हिस्सा बनाया। हक हाँ, और हमारी हीरो जैसी बच्ची रोल दी। इस मामले में वैसे ही तल्ख हो जाया करती थी। ज़रलाश्त अपने आंसू रोकते रूम में भागी थी। मिसेस सालक ने अफसोस से सर हिलाया। बेटी की बातें सुनने के बाद वो अपने कमरे में आते ही बेड पर गिरकर बेख्तियार हो दी थी। इसे आज फिर इस सितमगर पर बेपनाह गुस्सा आया था जिसे किस्मत ने इसका महरम बनाया था। आंसुओं की तो जैसे झड़ी लग गई थी। वो इसे अपना नाम करके लोगों के तशने सुनने के लिए छोड़ गया था। न जाने क्यों इसके हर चाय ने इसके लिए हिजर अज़ाब चुना था। गज़ब तो ये था इसे अपना कसूर तक मालूम नहीं था। इसने सुना था कि इश्क की तस्बीह बहुत लंबी होती है। इसका हर मन का दुख अज़ियत तकलीफ़ और हिजर की तरह होता है। इस राह में चलने वालों के पाँव अक्सर लहू लुहान होते हैं। इश्क की राह में तो दामन समेट कर जाता है, फैलाया नहीं जाता। इश्क की सल्तनत में तर्क तलब का सिक्का चलता है। यहाँ अक्सर तिश्ना तलब की तिश्नगी ही रहती है। सवारी को अक्सर खाली हाथ ही लौटना पड़ता है। आज डॉक्टर ज़रलाश्ता खान की इश्क की राह के नसूलों पर कामिल ईमान आ गया था। एक आइन थी फिर शीन था, कुछ आग थी कुछ राख थी।
ایک دشت تھا، ایک ہجر تھا، صحرا بھی تھا اور پیاس بھی، پھر ایک خلا ہے آنت سا، ایک بند گلی سا راستہ، ویرانیاں تنہائیاں، پھر خواب تھا، پھر سارا منظر راکھ تھا، سب خاک تھا۔ آرام صبح 7 بجے کے فلائٹ کے بعد سوات پہنچے تھے۔ بیجی سے ملنے کے بعد سبھی فریش سا لاؤنج میں مورے کے قدموں میں آ کر بیٹھ گیا۔ وہ جب بھی ان کے پاس آتا ایسے ہی کرتا تھا۔ جہاں اس کے کوہارٹ اکیڈمی سے پاس آؤٹ ہونے اور لیفٹیننٹ بننے پر کل ہونے والی ہائی کلاس لیول کی پارٹی کی گیسٹ لسٹ بنا رہی تھی، وشما آج رات اپنے کالج کی پارٹی پر جانے کے لیے، جس کی اجازت بیجی سے کافی منتیں ترلوں کے بعد ملی تھی، صوفے پر بیٹھی نیل پینٹ لگا رہی تھی اور ساتھ ساتھ پیٹیز کے ساتھ بھی بھرپور انصاف کر رہی تھی۔ جب سبھی نے اس کے منہ میں جاتی پیٹی ہاتھ سے روکی، کم کھایا کرو موٹی، اگر مزید موٹی ہو گئی تو تمہیں کوئی نہیں لے گا اور پھر تم اس گھر میں ہی بوڑھی ہو کر مرنا اور کنواری آتما بن کر لوگوں کے بچوں کو اٹھانا۔ اس نے اس کے قدر متناسب سراپے پر چوٹ کی۔ اب خاموش، کوئی نہیں بولے گا۔ اس سے پہلے تیسری جنگ عظیم شروع ہو جاتی۔ کافی لاتے ہیں زرلاجتہ نے صلح کا نعرہ بجایا۔ زرلاجتہ بیٹا، میں سوچ رہی تھی کہ ایزا کے پاس ہونے کا پلیزنٹ بھی کل پارٹی میں دے دیں۔ وہ اسے ایسے ہی بڑی بیٹی ہونے کا مان دیتی تھی، جس پر اس نے کافی کسب لیتے اس بات میں سر ہلایا۔ ایزا کا نام سنتے ہی سبھی کے چہرے پر بہار آ گئی تھی۔ فوراً بولا، مورے اب کا اپنا 1 سال پرانا وعدہ پورے کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ وہ ایک لمحے کی بھی تاخیر کیے بغیر بولا۔ اس کی بات کو سمجھتی مورے مسکراتی۔ خدا کا خوف کرو، سبھی کیوں بیچاری بچی کی زندگی برباد کرنے جا رہے ہو، جو ابھی زمین سے اگی بھی نہیں ہے؟ وشما نے ایزا کے خط پر میٹھا طنز کرتی بولی۔ ہاں تو میں نے کون سے اسے پنکھے صاف کروانے ہیں، وہ بولا۔ اور وہ جو پورے جوش و خروش سے تمہیں بھیا کہتی ہے، اس کا کیا؟ وشما فاتحانہ ہنسی چہرے پر سجاتی بولی۔ چپ کرو تم دونوں، کیا ہر وقت چہ چہ پے پے؟ کل میں محسن بھائی سے اس سلسلے میں بات کرنے کا سوچ رہی ہوں۔ اس خبر کو سنتے ہی سبھی کے چہرے پر طمانینت در آئی۔ وہ کل دشمن جان سے ملنے والا تھا، یہ خیال اس کے دل کی دنیا آباد کر گیا تھا۔ نواب زخرف خان سالار زئی اور نواب زریاب خان سالار زئی سوات کے مشہور و عزت دار قبائلی سردار کے بیٹے تھے۔ زخرف خان کو اللہ نے ایک بیٹے ساول خان سے نوازا تھا، جو کہ اپنی بیٹی شازمان کی پیدائش کے 7 سال بعد خالق حقیقی سے جا ملے۔ زریاب خان کی 2 شادی تھیں، ایک بیوی سے زاوا خان اور حشمت خاتون بیجی سے سالہ خان تھے۔ زاوا خان اپنی اکلوتی بیٹی زرلاجتہ خان کو چھوڑ کر اپنی بیوی کے پاس ہارٹ اٹیک کے بعد چلے گئے، جو زرلاجتہ کی پیدائش کے وقت ہی فوت ہو گئی تھیں۔ سالہ خان کے 2 بچے سبی اور وشما ہیں۔ ان 2 گھرانوں میں غضب کا پیار تھا، مگر نہ جانے برسوں پہلے کیا ہوا کہ سب بکھر گیا اور محبت کی جگہ رقابت نے لے لی۔ وشما کالج پارٹی اٹینڈ کرنے کے بعد ہیلکس میں بیٹھی تھی، جب ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے گاڑی بند ہو گئی۔ وہ گاڑی سے اتر کر کسی ٹیکسی کی تلاش میں جا رہی تھی، جب کسی شناسا سی آواز پر اس کے قدم تھمے۔ کہاں جا رہی ہیں آپ؟ کڑکڑاتے سفید کرتا شلوار اور واسکٹ میں ملبوس وجیح سے شازمان نے وشما سے سوال کیا۔ وہ اس وقت کسی پولیٹیکل ڈنر سے آ رہا تھا، جب اسے رات کا اصباح دیکھ کر وہ ٹھٹکا۔ جہنم میں جا رہی ہیں؟ کیوں، آپ نے بھی ساتھ جانا ہے؟ وہ اس بندے کی جرأت پر حیران تھی کہ کیسے اس سے سوالات کر رہا تھا۔ وہ تو آپ کے ساتھ رہ کر زندگی میں ویسے ہی بن جائے گی، وہ صرف سوچ ہی سکا۔ شازمان تو اس 5 فٹ 2 انچ کی معصوم سی نظر آنے والی لڑکی کے زبان کے تیر دیکھ کر حیران ہی رہ گیا تھا۔ آپ اس وقت رات کے اس پہر یہاں کیا کر رہی ہیں؟ ایک اور سوال داغا گیا۔ فٹ بال کھیل رہی ہوں، آپ کو نظر نہیں آ رہا کیا؟ پھر الٹا جواب دیا گا۔ وہ وشما کی حسین جوابی کا مداح ہو گیا تھا، یعنی بندی سے ٹکر کی ملی تھی۔ زما دراری، میری شیرنی۔ بلا اختیار یہ ہلکے شگرفی لب گویا ہوئے تھے۔ اس کے الفاظ وشما نے سن لیے تھے۔ کیا تھا یہ شخص؟ جوں کی طرح ہی چمٹ گیا تھا، اور تو اسے جانور سے ہی تشبیہ دے گیا تھا۔ نہ صرف شیرنی ہوں، بلکہ وقت آنے پر ناگن بھی بن جاتی ہوں، اور ایسا وار کرتی ہوں کہ میرا ڈسا پانی بھی نہیں مانگتا۔ وہ گردن اکڑا کر بولی۔ شازمان نے اس کے فلمی کسی پٹے ڈائیلاگ پر کھل کر ہنسا۔ اچھا چلو دیکھ لیتے ہیں۔ وہ لائٹ پنک اور ریڈ کنٹراسٹ کی کام والی کیپری شرٹ اور سائڈ پر دوپٹہ لیے ہوئے، ہاٹ بلڈ ریڈ لپسٹک میں اور ہمیشہ کی طرح نینوں کو کاجل سے بھرے لمبے بھورے بال کھلے چھوڑے اس وقت کوئی شعلہ آفت ہی لگ رہی تھی، اور کھال تو اسے اس کے بائیں دودھیا پاؤں میں سجائے چاندی کی نازک سی پال نہیں کر دیا تھا۔ وشما تو اس کے گھرنے پر کلس کری رہ گئی تھی۔ جب بھی اس شخص سے اس کا سامنا ہوا، وہ ایسے ہی کرتا تھا، نظر باز۔ اس نے دل میں اسے سنہرے لقب سے نوازا۔ چند ثانیے سے دیکھنے کے بعد اس کے مضبوط قدم اس کی طرف بڑھے تھے۔ آپ فاصلے پر رہ کر بات کریں۔ وہ اس کی پیش قدمی پر کنفیوز ہوتی بولی۔
जैसे जैसे वो कदम बढ़ा रहा था, विष्मा के कदम भी पीछे को बढ़ रहे थे, यहाँ तक कि इसकी पूंछ थैलेक्स गियर से टकराई थी। उफ, कैसी अजीबोगरीब सिचुएशन थी, वो सोच ही सकी। क्या वह जहरीली नागिन भीगी बिल्ली बन गई? वो इसके करीब आता तो कदम का फासला कम करता बोला, आइंदा मैं तुम्हें इस तरह सड़कों पर मिस वर्ल्ड बने ना देखूं। वो सर्द लहजे में कहकर चल दिया, अब होते कौन है मुझ पर हुक्म चलाने वाले? वो भी अपने नाम की थी, एक थी, फौरन हिसाब बराबर किया। सब कुछ होता हूँ, और अगर नहीं भी हूँ तो मुस्तकबिल करीब में तुम्हारा सब कुछ मैं ही होगा। वो हल्की मुस्कान सजाई से बावर करा गया। यूके बरसल की सड़कों पर बेहद रश था। क्रिसमस हॉलीडेज का ये तीसरा रोज था। मालूम होता था कि पूरी स्टेट ही उमड़ आई हो। नौजवानों का जमा कफीर मुख्तलिफ मार्च और स्टॉल्स में लगी सेल पर ब्लॉन्ड बालों वाले मुकामी लोग और स्याह हमक का रुख कर रहे थे। बरसल के पुरसकून खूबसूरत गहरे नीले पानी वाले बीच के किनारे बैठा वो शख्स न जाने पानी की इन मुस्तरिब लहरों में क्या तलाश रहा था। टुकटुकी बांधे कत्थई आंखें जैसे मंजर को अपने अंदर मुआज़न करने के लिए बाजिद हो। वो आज अपने हाई प्रोफाइल सिक्योरिटी और यहाँ तक कि पीए सिकंदर के बगैर आया था। पिछले 2 सालों से वो हर वीकेंड पे इसका यही मामूल था। अपनी सर्विस की वजह से मुल्क मुल्क को घुमा था वो। कभी एम्स्टर्डम, कभी वेनिस, कभी मिशिगन तो कभी मोरक्को। इन जगहों के साहिलों से इसे उल्फत सी थी, इश्क सा था, इंसियत सी थी, शायद किसी की याद में, किसी के अल्तफ़ात में, या शायद किसी के इश्क में। और बस यही वो मकाम था, जो बात थी, जो इसके लिए सुहानी रूह थी। हाँ, ये एतराफ़ अना ज़िद और असूलों के कब्ज़ में कैद इस सेहत के लिए इक़बाल जुर्म ही तो था जिससे वो 16 साल से भाग रहा था। पिंक प्लाज़ो और पिंक डोरा वाली, घुटनों तक आती टॉप के ऊपर एप्रन पहने, जिस पर जगह जगह पिघली हुई चॉकलेट के धब्बे नुमाया थे, लंबे सिल्की बालों को ऊंची पोनीटेल बनाए और डोरा वाला ही बैंड लगाए जो टॉप के साथ था। वो अमेरिकन स्टाइल किचन में डार्क चॉकलेट फॉरेस्ट केक बनाने में जुटी हुई थी। सुर्ख सेब जैसे फूले गालों पर भी चॉकलेट लगी हुई थी और अपने जान से अजीज लाला के लिए हर बार स्पेशल केक बनाती थी। चॉकलेट चिप्स खाती और केक के ऊपर आइसिंग करती, वो साथ साथ हल्का हल्का घूम कर हाथों को मूव भी कर रही थी। वो अपने आरिश और चश्मान के फेवरेट सिंगर जस्टिन बाइबर के शहरा आफाक गाने को गुनगुनाती इसका सत्यानाश मार रही थी। जब कैप्टन इशमल की आवाज़ पर चॉकलेट भरे हाथों से वही भागते आई गले लग गई। बखैर राख ले लाला, इसने अटकते अटकते कहा। वह एक पैदाइशी स्ट्रीमर रुक कर बोलने वाली लड़की थी, मगर सिर्फ तब जब वह बहुत ज़्यादा खुश या स्ट्रेस में होती है, और इसकी ये कमी लिंग्विस्टिक स्कूल की प्रैक्टिस में काफ़ी हद तक ख़त्म हो गई थी। बखैर अगले बच्चे, इशमल ने टिश्यू से इसके गालों से चॉकलेट साफ करते इसे लाउंज में ले आया, जहाँ मैसम साहब व्हील चेयर पर बैठे अखबार के मुताले में गर्क थे। वह इसे अपने 2 दिन की राम कथा सुनाने में मसरूफ़ थी और वह इसे रोज़ फ़ोन करते अपनी रोज़मर्रा की बातें शेयर करती थी। बच्चे लाला को आराम से बैठने थे, बाकी बातें बात के लिए रख लें, और जो आपने लाला के लिए स्पेशल केक बनाया है वो भी तो टेस्ट करवाएं। इज़ा इनकी बात पर इस बात में सर हिलाकर चल दी। और ज़बान हाउ वाज योर डेज़ रोज़मर्रा के बाप बेटे की गुफ्तगू में उन्होंने इशमल को सभी के हवाले से पार्टी के बारे में बताया और साथ इसे तनबीह करना भी न भूले। चार हल्का हाथ रखा करो, इस पर निक्का बाल है। यार बाबा, पता है आपका निक्का सा बाल PMA में सबको कहता फिरता है कि इसके लिए पास आउट होना कोई मुश्किल काम नहीं, क्योंकि आप आर्मी रिटायर्ड कर्नल है। मुश्किल इशमल की बात पर हंस दिए। वो सभी से ऐसे ही कारनामे की तवक्को रखते थे। सभी का नाम सुनते केक लाती इज़ा को इसकी बातें याद आईं। कितना अजीब हो गया था वो इसके साथ संजीदा सा, और इसके भैया पुकारने पर तो ऐसे मुंह बनाता जैसे कड़वा बादाम खाया हो। इसकी लाइट सी लगी लिपस्टिक को भी उतारने का कहा था, और थोड़ी सी आरिश से सख्त चिढ़ थी। आरिश और चश्मान इसके बेस्ट फ्रेंड्स थे, इन्हीं के साथ इसका ज़्यादा वक्त गुजरता था। इस 17 साल दब्बू सी लड़की को ग्रूम करने में चश्मान का काफ़ी हाथ था। बरसल झुके फुल ग्लास वाल वाली स्टडी में ब्लैक ड्रेस शर्ट और पैंट में बलबूस कप फोल्ड किए सिगरेट की कश ले रहा था, जब इसरा ज़ुन्नूरीन की आमद से इसकी महवियत टूटी। वाह शमास अभियान साहब, किताबें भी पढ़ते हैं? किताबें ही नहीं, इंसान भी पढ़ता हूँ। तो बताओ फिर किताबों और इंसानों में क्या फ़र्क है? इंसान तकलीफ़ देते हैं, किताबें नहीं। यानी मौसूफ मर्दमशनास भी हैं। नहीं, आदम बेजार हूँ। लहजा ऐसा था कि जैसे कह रहा हूँ बीबी जान छोड़ो। साथ ही सिगरेट का कश लिया। अफ़्फ़ो, इसको तो बंद करो। इसने इसकी सिगरेट की तरफ इशारा करते कहा, जिसका इसने रत्ते बराबर भी असर नहीं लिया। तुम इतनी सिगरेट क्यों पीती हो? क्योंकि शराब और शबाब में इंटरेस्ट नहीं। आई कैंट बिलीव कि इस ओहदे पर होकर भी तुम
عورت خود فتنہ ہے، کسی کو سکون کیا دے گی؟ اس نے اسرا کی بات سمجھتے جواب دیا، تم ایک عورت کے سامنے ہی عورت کو فتنہ کہہ رہے ہو۔ وہ غصے سے بولی، نیکسٹ ٹاپک پلیز۔ بیزارے سے کہا گیا، تم اس سے محبت کرتے ہو؟ نہیں، ٹھیکا سا جواب آیا، بس 2 سالوں کے 730 دنوں کے 1750 گھنٹوں کے ایک ایک منٹ اور اس کے ایک ایک لمحہ بھی اس کا چہرہ نہیں بھول پایا۔ وہ بھلا کا ذہین تھا، ساری دنیا مانتی تھی، آج اسے بھی یقین آیا۔ اور ابھی تم کہتے ہو کہ تمہیں اس سے محبت نہیں؟ دھیمی سی پسماندہ آواز میں کہا گیا، ہاں نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ نفرت بہت زیادہ ہے، کم بھی تو ہو سکتی ہے۔ امپاسبل۔ اس نے سگریٹ کو ایش ٹرے میں مسلسل کافی کی طرف اشارہ کرتے کہا جو سکندر تھوڑی دیر پہلے رکھ کر گیا، جیسے بحث کو ختم کرنا چاہتا ہو۔ اس کے بعد پھر 5 فٹ 8 انچ کی دراز کا سرخ و سفید رنگت والی ایرانی نژاد برطانوی پارلیمنٹرین اسرا زنرین کو طمانینت کا احساس ہوا۔ وہ اس کے ان لاکھوں مداحوں میں سے تھی جس پر اس کا فصوح طاری تھا۔ وہ اس کی کولیگ ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی بہترین دعوے دار تھی اور شاید دل میں اس کے لیے جذبات بھی رکھتی تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ سنگ پر سر مارنے سے اپنا سر ہی لہو لہو ہوتا ہے۔ شاہزمان جم کر کے فریش ہو کر بلو آرام دہ ٹراؤزر شرٹ میں ماتھے پر سلکی بال بکھرائے ڈائننگ ٹیبل پر آیا تو وہاں نواب زخرف خان کو پایا۔ شاہ تم تو نظر ہی نہیں آتے، کہاں مصروف ہوتے ہو؟ آپ نے خود ہی سیاست کا نام کا پھندا میرے گلے میں ڈالا اور اب آپ خود ہی شکوے کر رہے ہیں، اس نے ٹماٹر جوس کا سپ لیتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پر زخرف خان ہنس دیا، وہ اسے ایسے ہی کسی کی توقع رکھتے تھے۔ شاہزمان ان کا خون تھا، اکھڑ انا پرست، یہ بہتنائی تو اسے انہی سے میراث میں ملی تھی۔ وہ اس کی بات پر ہنستی ہے، صاحبزادے، آج آپ نے شام کو سارا خان کی پارٹی میں جانا ہے۔ اس کی بات پر اس نے حیرانگی سے دیکھا۔ جہاں تک میرا خیال ہے دادا، ہماری ان سالوں سے سر جنگ ہے۔ پھر اس بات کی وجہ؟ یار، سیاست بڑی اتھری چیز ہے۔ اس میں تو مفادات میں ان لوگوں کو بھی منہ لگانا پڑتا ہے جن کو بندہ دیکھنا بنا پسند نہ کرے۔ سالک بھی یہی کام کر رہا ہے، وہ الیکشن میں اپنی سیٹ بچانے کے لیے ہمارے ساتھ گٹھ جوڑ کر رہا ہے۔ بڑا بازیگر ہے وہ، اس کھیل کا پرانا کھلاڑی ہے وہ۔ واہ، یعنی بیٹی اداؤں سے پاگل بناتی ہے اور باپ سیاسی ہتھ کنڈوں سے۔ امپریسو۔ ان کی بات سمجھتے سر ہلا گیا۔ چلو اسی بہانے زہریلی ناگن کا بھی دیدار ہو جائے گا اور سسر صاحب سے بھی لیگ لیگ۔ آگے کی پلاننگ کرتے اس کے لب فضول میں ہی مسکائے۔ البتہ جا کر سوچ کر تو دل کے دریچے کھل گئے۔ زہ تاثیر ان کا جب دیدار ہوتا ہے، یہ دل شادمان ہر بار ہوتا ہے۔ ان کے دید کی حسرت دل میں لیے یہ دل بے قرار بار بار ہر بار ہوتا ہے۔ جیا، اس کی مسکراہٹ دیکھ کر دادا جان نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا تھا، پر یہاں پرواہ کسے تھی؟ رنگ برنگی فینٹیسی لائٹ سے جگمگ کرتا مارکیو ہال عمرہ رؤسا سیاسی لیڈرز سے بھرا پڑا تھا۔ ہر طرف روشنی تھی، سبھی اور ہم ایک جیسے بلیک فارمل 3 پیس اور ریڈ بو لگائے بالوں کو جلد سے سیٹ کیے ہینڈسم لگ رہے تھے۔ وہ کھڑا تھا جب اس کی نظر اپنی عزیزم پر پڑی۔ وہ ایسٹرن اور ویسٹرن کمبوں سے بنی پہلو تک آتی ریڈ اسکرٹ اور اسکن پرل سے مزین شرٹ، ہمیشہ کی طرح بالوں کو کھلا چھوڑے اور سرخ ہی پینٹ پہنے، اور غیر معمولی طور پر آج معصوم چہرے پر ایک اضافہ تھا اور وہ تھی ریڈ لپسٹک لگائے ہوئے اسے کوئی ڈول ہی لگی، کسی بات پر کھلکھلا رہی تھی۔ وہ جب ہنستے ہیں تو محفل لوٹ لیتے ہیں، میرے محبوب گہرادہ ہی قادر ہے۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا جب سامنے کے منظر سے اس کی آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ اس نے ہائی فائی کرتے ہوئے عارش کے ہاتھ پر ہاتھ مارا تھا۔ وہ لمحہ میں چلتے ہوئے اس کے پاس آیا تو پہلے حیران ہوئی، پھر بولی، ہاں سبھی بھیا۔ وہ جو پہلے ہی تپا بیٹھا تھا ٹھٹھراتی آواز میں بولا، ڈونٹ، لپسٹک صاف کرو۔ اس کی بات پر ساتگر چشمان اور آرش بھی حیران ہوئے تھے۔ وہ بھی جذبس ہو کر چل دیے کیونکہ وہ انہیں بھی نگلتی نگاہوں سے گور رہا تھا۔ اس کی بات پر وہ حیران ہوتی نظروں سے اسے دیکھتی کلچ سے ٹشو نکالتی اسے صاف کرنے لگی۔ بال باندھو، اسی سرد لہجے میں ایک اور حکم صادر کیا گیا۔ وہ تھی بھی معصوم سی جلدی باتیں ماننے والی۔ اس کے اس انداز پر آنکھیں لبالب آنسو سے بھری تھیں۔ اس نے بینڈ سے بالوں کا میسی جوڑا بنایا۔ ایذا کی آنکھیں نم ہوتی دیکھ کر وہ ایک دم پست پڑا۔ ان آنکھوں میں تو وہ ہمیشہ خوشی اور پیاری سی مسکان دیکھنا چاہتا تھا۔ آنسو کیسے برداشت کرتا؟ فوراً بولا، اچھا رو تو مت، میں تو اس لیے کہہ رہا تھا کہ کھلے بالوں میں لڑکیاں چڑیل لگتی ہیں، اور لپسٹک کا اس لیے کہا ایسا لگ رہا تھا جیسے تم تازہ تازہ خون پی کر آئے ہو۔ وہ نرم لہجے میں بولا تو ایذا نے ڈبڈبائے نظروں سے آنسوؤں سے تر گھنیری پلکوں کی جھالر والی پلکوں کو چپکا کر اسے ہری آنکھوں سے شکوہ کناں نظروں سے دیکھتے، اچھا سبھی بھیا کہا تھا۔ وہ تو اس ادا پر جی جان سے فدا ہو گیا تھا، دل کو سنبھالتا خفا ہوتا بولا، ڈونٹ، نہیں ہوں میں تمہارا بھائی۔ وہ پھر کرخت ہوا،
मगर इसकी आंखें देखते जैसे मुलतजी हुआ। मेरा मतलब है कि इस्माइल भाई हैं तो सही, तुम्हारे भाई बस काफ़ी है ना। मुझे अपना फ्रेंड बना लो, और अगर ज़्यादा एक और भाई की ज़रूरत है तो हर्ष को बना लो। एक बार फिर वो ईज़ा को सजदा कर गया, पर अब की बार वो बोली, क्यों ना कहूँ मैं आपको भाई, आप मुझसे पूरे 7 साल बड़े हैं। वो हाथों को उंगलियों से इसे जताती बोली, और आरश मेरा एज फेलो है। हाँ तो मैं कौन सा बाबा आदम के ज़माने का हूँ, 7 साल ही बड़ा हूँ बस। वो इसकी बात पर तब बोला। पास खड़ा रहा, हम इसकी मस्कीन शक्ल देखते इनके पास आया था। अस्सलाम वालेकुम ईज़ा भा, मतलब ईज़ा नहीं ईज़ा बहन। वह सब एक ही खुनखार नज़रों को देखता बोला, अब फ़ौज़ा बहन आप ऐसा करें, मुझे अपना भाई बना ले, मेरे अंदर भाइयों वाले गट्स ज़्यादा हैं, इसको हम इससे बड़ा कोई और ओहदा दे देंगे। इसने दांत निकालते हुए हल पेश किया। वो इस नमूना को हैरान परेशान होते देखती आखिरकार विस्मय की आवाज़ पर वहाँ से चल दी। ज़रूरी है कि जहाँ मैं हूँ वहाँ तू भी हो, सभी गुस्से से बोला। अच्छा भला वो पास खड़ी थी, वो जो हॉट रेड मैक्सी में मलबूस हाइड्रा फेशियल से धमकती ताज़ा बोटॉक्स से एप्पल चीक्स वाली मलाई जैसी रंगत वाले खूबसूरत मेकअप बेजवी चेहरे वाले स्लिम फिट से स्टाइलिश प्लास्टिक की गुड़िया जैसे सबरीना को देखते इसके अलावा वाव कहने के अंदाज में गोल हुए थे सभी, जो अपनी तरफ से मतवज्जा ना पाकर इसकी तरफ देखा। आपा बोल, फ़ौरन से पहले आपा बोल। वो बोला, क्यों वजह? और दूसरी लड़की को तो मेरी बहन बना देता है, ऐसे तो मैं कुंवारा मर जाऊंगा। जे बहन भाईचारा तुझे ही मुबारक हो। वो सबरीना को देखते बोला, यार वो तुझसे कम से कम 10 साल बड़ी है, और तू और सबरीना आपके ख़ानदान की सबसे जहरीली औरत है, खातून है। राहम इसकी बात का ज़रा सा भी असर लिए बगैर जलता बालों का मज़ीद संवारता और अपनी बहुत ठीक करता सबरीना वाले टेबल की जानिब बढ़ गया, और पीछे से वो अफसोस सर हिला गया। जारी है। तो रीडर्स कैसी लगे आपका एपिसोड कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा दें, ताकि नए आने वाले नावल्स की अपडेट आपको मिलती रहे। और लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। इंशाल्लाह जल्दी मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।